वसल्लम की बेसत के से ताल्लुक़ है कि हुवल्लज़ी बअस फ़िल उम्मिय्यीन रसूला, कि ये वही रसूल है जिसे हमने उम्मीयीन में भेजा था। लेकिन आपके वालिद हज़रत अबू कुहाफ़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आपकी तालीम की तरफ ख़ास ध्यान दिया और आपको लिखने पढ़ने की तरफ मुतवज्जे किया, और आपको शेर गोई और शेर फहमी और तिजारत में एक ख़ास दस्तरस हासिल हो गई थी। इस तरह से अगर हम हज़रत खलीफतुल मसीह अव्वल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बचपन को देखें और आपकी तालीम की तरफ भी गौर करें, तो वहाँ पर भी हमें यही दिखाई देता है कि आपके वालिद साहब को बच्चों की तालीम का बहुत ख्याल था। हज़रत खलीफतुल मसीह अव्वल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान फरमाते हैं कि मेरे बाप को अपनी औलाद की तालीम का बहुत शौक़ था। मदन चंद एक हिंदू आलिम था, वो कोढ़ी हो गया, लोगों ने उसे बाहर मकान बना दिया। मेरे बाप ने उसके पास मेरे भाई को पढ़ने के लिए भेजा। लोगों ने कहा, खूबसूरत बच्चा है, क्यों इसकी ज़िंदगी को हलाकत में डालते हो? उस पर मेरे बाप ने कहा, मदन चंद जितना इल्म पढ़कर अगर मेरा बेटा कोढ़ी हो गया तो कुछ परवाह नहीं। आपकी तबाहुर इल्मी और सूफियाना और आलिमाना शान का अंदाज़ा इस बात से हो सकता है कि आपके सर सैयद अहमद खान साहब से बड़े अच्छे ताल्लुकात थे। एक मरतबा आपने एक ख़त जो एक नवाब साहब को लिखा और वो बदर में शाया हुआ है, उसमें आपने लिखा है, मुझ खाकसार की यानी हुजूर फरमाते हैं कि मुझ खाकसार की सर सैयद से ख़त किताबत रही। मैंने उनसे एक बार किसी तकरीब पर अर्ज़ किया था, जाहिल इल्म पढ़कर आलिम बनता है और आलिम तरक्की करके हकीम हो जाता है, हकीम तरक्की करते करते सूफ़ी बन जाता है, मगर जब सूफ़ी तरक्की करता है तो क्या बनता है? काबिल गौर है। जिसके जवाब में सर सैयद ने कहा कि वो नूरुद्दीन बनता है। सैयदना हज़रत अक़दस मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, मेरे सब दोस्त मुत्तकी हैं, लेकिन इन सब से कवी बसीरत और कसीरुल इल्म और ज़्यादातर नरम और हलीम और अकमलुल ईमान वल इस्लाम और सख्त मोहब्बत और मार्फत और खशियत और यकीन और इस बात वाला एक मुबारक शख्स, बुजुर्ग, मुत्तकी, आलिम, साले, फ़की और जलीलुल कदर मुहद्दिस और अज़ीमुल शान हाजिक, हकीम, हाजीउल हरमैन, हाफिजुल कुरान, कौम का कुरैशी, नसब का फारूकी है, जिसका नाम नामी मालकब गिरामी मौलवी नूरुद्दीन भेरवी है। अल्लाह ताला उसको दीन और दुनिया में बड़ा अजर दे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मुतल्लिक़ आप हजरात ये बात अच्छी तरह जानते हैं कि आप साबिकुल ईमान में से थे। सबसे पहले जो ईमान लाए वो आप ही का वजूद था। ज़माना जाहिलियत से में भी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हज़रत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गहरे ताल्लुकात थे। जब आपकी उम्र सिर्फ 18 बरस की थी तो आपको हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफ़ाकत का शर्फ हासिल हुआ। अरबाब सैर में बयान है कि सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मिजाज व आदात और ख़साइल और अखलाक हैरत अंगेज़ मुशाबियत थी, उनमें हैरत अंगेज़ मुशाबियत थी। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अखलाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के अक्से जमील दिखाई देते थे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब नूर नबूवत का ज़हूर हुआ तो आपने अहले मक्का वालों को दावत इस्लाम दी। उस वक़्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वहाँ मौजूद ना थे, लेकिन जैसे ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावा की खबर पहुँची तो आपने बिला तरद्दुद आपको कबूल किया। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी मुलाकात के इरादा से घर से निकले और ये नबी अलैहिस्सलाम के ज़माना जाहिलियत ही से मुखलिस दोस्तों में से थे। मुलाकात के बाद अर्ज़ किया, ए अबुल कासिम, मैं आपको बरादरी की मजालिस में नहीं पाता और लोग आप पर ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि आप उनके आबाओ अजदाद को बुरा भला कहते हैं। आपने फरमाया, मैं अल्लाह का पैगंबर हूँ और तुम्हें अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ।
اتنا کہہ کر آپ فارغ ہی ہوئے تھے کہ صدیق اکبر اسلام لے آئے۔ حضور علیہ السلام حضرت ابوبکر کے اسلام لانے سے اس قدر خوش ہوئے کہ کوئی بھی مکہ کی دونوں پہاڑیوں کے درمیان، جن کو اکشبین کہا جاتا ہے، آپ سے زیادہ کوئی خوش نہ تھا۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان جلیل القدر صحابہ میں سے تھے جو مردوں میں سے سب سے پہلے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے۔ یہی بات ہمیں حضرت حکیم مولوی نور الدین صاحب بھیروی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں نظر آتی ہے۔ حضرت مولانا حکیم مولوی نور الدین صاحب بھیروی جس زمانہ میں ریاست جموں میں تشریف فرما تھے تو وہاں کے وزیر اعظم کی وساطت سے آپ کو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا ایک اشتہار ملا، جس میں آپ نے مخالفین اسلام کو نشان نمائی کی دعوت دی تھی۔ اس پر آپ نے قادیان آنے کا ارادہ فرمایا اور آپ قادیان تشریف لائے۔ جب حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے ملاقات کے لیے آپ نے ایک پیغام بھیجا تو اس پر جس کے ہاتھ حضور نے پیغام بھیجا تھا، حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے یہ لکھ دیا کہ عصر کی نماز کے وقت آپ سے ملاقات کریں۔ حضور فرماتے ہیں کہ یہ بات معلوم کر کے میں مان اٹھا، چنانچہ آپ اس وقت سیڑھیوں سے اتر رہے تھے تو میں نے دیکھتے ہی دل میں کہا یہی مرزا ہے اور اس پر میں سارا قربان ہو جاؤں۔ چنانچہ اس پہلی ملاقات کے وقت ہی سیدنا حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے فرمایا کہ آپ میری بیعت لے لیں، مگر حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ میں اللہ کے حکم کے بغیر مجھے چونکہ ابھی تک خدا کی طرف سے حکم نہیں ہوا اس لیے میں بیعت نہیں لوں گا۔ لیکن جب حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو خدا تعالیٰ کی طرف سے بیعت لینے کا اذن حاصل ہوا تو 23 مارچ سن 1889 کو آپ نے بیعت کی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت بیان کرتے ہوئے فرمایا انی قلتو یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا فقلتم کذبتا وقال ابوبکر صدقتا، یعنی میں نے تم لوگوں سے کہا کہ تم سب کی طرف میں رسول ہو کر آیا ہوں، تم نے کہا یہ جھوٹ ہے، مگر ابوبکر نے کہا کہ ابوبکر نے تصدیق کی۔ بالکل اسی طرح حضرت مسیح موعود علیہ السلام پر ایمان لانے میں کے متعلق سے حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق اپنی کتاب ازالہ حام میں آپ فرماتے ہیں انہوں نے ایسے وقت میں بلا تردد مجھے قبول کیا کہ جب ہر طرف سے تکفیر کی صدائیں بلند ہونے کو تھیں اور بہتیروں نے باوجود بیعت کے عہد بیعت فسخ کر دیا تھا اور بہتیرے سست اور متذبذب ہو گئے تھے، تب سب سے پہلے مولوی صاحب ممدوح کا ہی خاطی ساجز کے اس دعویٰ کی تصدیق میں کہ میں ہی مسیح موعود ہوں قادیان میں میرے پاس پہنچا، جس میں یہ فقرات درج تھے آمنا وصدقنا فاکتبنا مع الشاہدین۔ مالی قربانی کے لحاظ سے بھی ان دونوں صحابہ میں زبردست مشابہت دکھائی دیتی ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ کو صدقات کرنے کی تلقین فرمائی، تحریک فرمائی۔ اس وقت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت مالدار تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک روز حضور نے ہم لوگوں کو حکم دیا کہ ہم صدقہ کریں، اور حسن اتفاق سے اس وقت میرے پاس مال بھی تھا۔ میں نے اپنے جی میں کہا کہ اگر میں ابوبکر پر کسی دن آگے بڑھ سکتا ہوں تو آج کے دن اس پر سبقت لے جا سکتا ہوں۔ چنانچہ میں اپنا آدھا مال لے کر حضور کے پاس پہنچا۔ حضور نے فرمایا کہ تم نے اپنے گھر والوں کے لیے کیا باقی رکھا؟ میں نے عرض کیا کہ ان کے لیے باقی رکھ دیا ہے۔ آپ نے فرمایا آخر کیا باقی رکھا؟ میں نے عرض کیا اتنا ہی، اور حضرت ابوبکر جو کچھ ان کے پاس تھا لے آئے۔ آپ نے دریافت فرمایا اے ابوبکر اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا؟ حضرت ابوبکر نے فرمایا میں نے ان کے لیے اللہ اور اللہ کے رسول کو باقی چھوڑا ہے۔ حضرت عمر کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ میں ان سے کبھی بھی کسی شے میں سبقت نہیں لے جا سکتا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا ما نفعنی مالو احد قط ما نفعنی مالو ابوبکر، مجھے
کسی شخص کے مال سے ایسا فائدہ نہیں پہنچا جیسا کہ حضرت